We will not talk, but we will walk, and we will crystallize our discussions into solid agreements which will bring huge dividend for you. I can say without any fear of contradiction that Pakistan would say goodbye to institutions like IMF. वज़ीर आज़म की खलीजी ममालिक चीन, यूरोप और अमरीका के सरमायाकारों को इन्वेस्टमेंट की दावत। पाकिस्तान खरबों डॉलर्स की मादनी दौलत से माला माल है। मौसर इस्तेमाल से IMF और कर्जों के पहाड़ से छुटकारा मुमकिन है। वज़ीर आज़म का पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम से खिताब। कहा सिपह सालार की मदद से अर्ज़े पाक को पांव पर खड़ा करेंगे। रिकोडेक मंसूबे पर पेशरफ्त हौसला अफजा। फोरम मादनियात के शोबे में सरमायाकारी में इजाफे का बाइस बनेगा। बैरूनी सरमायाकारों को हर मुमकिन सहूलत फराहम करने का अज़्म। मादनी वसाइल की तलाश के लिए पाकिस्तान और चीन के दरमियान MOUs का तबादला। बरतानिया की जियो साइंस सर्विसेज और रूस के JSC कंपनी से भी मुफाहमती याददाश्तों का तबादला। पाकिस्तान आलमी मादनी मईशत में बतौर रहनुमा उभरने के लिए तैयार। बैनुल अक़वामी इदारे यहाँ सरमायाकारी के मौक़े तलाश करें। पाक फौज इन्वेस्टर्स के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मजबूत सिक्योरिटी फ्रेमवर्क यकीनी बनाएगी। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम में यकीन दहानी। कहा हमारा मकसद मादनी शोबे के लिए अफरादी कुव्वत इंसानी वसाइल पैदा करना है। आलमी इदारे अपनी महारत से पाकिस्तान को रुशनास करवाएं। मिलकर काम करने से मादनी शोबा इलाकाई तरक्की, खुशहाली और पायदारी को फ़रोग़ दे सकता है। मायूसी और बेअमली की कोई गुंजाइश नहीं। सूबे की तरक्की में किरदार अदा करने पर बलोच उमाइदीन की तारीफ। पाकिस्तान इक़्तिसादी तरक्की के नए दौर में दाखिल। पायदार मुआशी इस्तेहकाम के लिए मादनी वसाइल से भरपूर इस्तेफादा करना होगा। मादनी वसाइल से फ़ायदा उठाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा सरमायाकारी की ज़रूरत है। इसहाक डार का पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम से खिताब। वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम अली परवेज़ मलिक ने कहा मिनरल्स सेक्टर में सरमायाकारी आसान बनाने के लिए बड़े पैमाने पर इस्लाहात की गई। वज़ीर तिजारत शाम कमाल का सरमायाकारों को भरपूर तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का अज़्म। CEO बैरिक गोल्ड मार्क ब्रिस्टो ने कहा रिकोडेक बलोचिस्तान की तरक्की और खुशहाली का बाइस है। पाकिस्तान की मुआशी तरक्की में कलीदी किरदार अदा करेगा। मकामी आबादी के लिए भी रोजगार के मौक़े फराहम करेंगे। वज़ारत पेट्रोलियम का पाकिस्तान मिनरल्स इन्वेस्टमेंट फोरम के शुरका के एजाज़ में इशाया। मदनियात के हवाले से सूबे के मुफादात पर कोई समझौता नहीं होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली मिन गंडापुर का वीडियो बयान। इख्तियारात किसी और के हवाले करने का प्रोपेगेंडा बेबुनियाद करार। कहा गैर कानूनी माइनिंग की रोकथाम के लिए कानून को सख्त कर रहे हैं। वज़ीर आज़म से तुर्क वज़ीर तवानाई की क़यादत में वफ़द की मुलाकात। तवानाई, मादनियात और इक़्तिसादी ताउन के फ़रोग़ पर इत्तफ़ाक़। शहबाज शरीफ से अज़रबैजान के वज़ीर मईशत भी वफ़द के साथ मिले। मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी के फ़रोग़ पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म का रवाबित को इक़्तिसादी शराकत दारी में बदलने की ख्वाहिश का इज़हार। 21 बरस बाद PIA नफा बख्श इदारा बन गया। माली साल 2024 के दौरान 9.3 अरब रुपए का खालिस मुनाफा। हुकूमती सरपरस्ती में कौमी एयरलाइन में जाम इस्लाहात की गई। ख्वाजा आसिफ का एक्स पर बयान। कहा PIA मुनाफा बख्श इदारा बनने से मुल्क की मईशत को फायदा होगा। अमरीका और चीन में टैरिफ की जंग शिद्दत इख्तियार कर गई। वाशिंगटन का बीजिंग पर 104% टैरिफ आयद करने का ऐलान। इतलाक आज से होगा। तर्जुमान व्हाइट हाउस का कहना है चीन का टैरिफ पर जवाबी कार्रवाई करना गलती थी। चीन मुआहदे करे तो सदर ट्रंप नाकाबिल यकीन हद तक मेहरबान होंगे। रास्ता जो है वो पॉलिटिकल डायलॉग से ही निकल सकता है। इमरान खान साहब जो पॉलिटिकल अपोनेंट पार्टी है, पॉलिटिकल लीडरशिप है, उनके साथ आज भी वो बैठने को तैयार नहीं है। जो इस्टेब्लिशमेंट की लीडरशिप है उसका कोई पर्सनल एजेंडा नहीं है। अगर ये लोग बैठें और बैठ के मामलात को रिजॉल्व कर लें, उन्हें ऑन बोर्ड लें, उन्हें कोई एतराज़ नहीं होगा। रास्ता सियासी मुज़ाकरात से ही निकल सकता है, लेकिन बानी PTI आज भी मुखालिफ सियासी क़यादत से बातचीत के लिए तैयार नहीं। आखिरकार बात मुज़ाकरात की मेज़ पर ही तय होगी।
رانا ثناءاللہ کی پروگرام ندیم ملک لائیو میں گفتگو، کہا اگر یہ ٹیبل پر بیٹھ جائیں تو اسٹیبلشمنٹ کو بھی کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ بیرون ملک سے پاکستانی کی آمد کا پتہ چلا، ہو سکتا ہے ان کی جیل میں بانی سے ملاقات کروا دی گئی ہو۔ کسی ڈیل کا کوئی وجود ہے نہ مذاکرات میں کبھی تذکرہ ہوا۔ مذاکرات وہی تھے جو ہم نے شروع کیے مگر آگے نہ بڑھ سکے۔ پی ٹی آئی نے قیدیوں کی رہائی اور کمیشن کے مطالبات رکھے تھے، ابھی کسی سطح پر کسی سے بات چیت نہیں ہو رہی۔ بیرسٹر گوہر نے بتا دیا، کہا اعظم سواتی نے دوسرے تناظر میں بات کی۔ بانی سے ملاقات نہ کروانے پر احتجاج، اڈیالہ جیل کے باہر پیٹے رہنماؤں اور کارکنوں کی پکڑ دھکڑ، پولیس نے بانی کی بہنوں سمیت تحویل میں لے گئے تمام افراد کو چھوڑ دیا۔ بیرسٹر گوہر کی مذمت، کہا بانی کی بہنوں کو 6 گھنٹے انتظار کروایا گیا پھر حراست میں لے لیا۔ عمر ایوب بولے اڈیالہ جیل میں آئین اور قانون نام کی کوئی چیز نہیں، پرامن لوگوں پر لاٹھی چارج کون سی انسانیت ہے۔ بڑی عدالت کا بڑا فیصلہ، ٹرائل کورٹس کو 9 مئی کے مقدمات کا فیصلہ 4 ماہ میں کرنے کا حکم۔ انسداد دہشت گردی عدالتیں ہر 15 دن کی پیش رفت رپورٹ پیش کریں گی۔ ملزمان کے حقوق کا تحفظ کرنے کی بھی پابند ہوں گی۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے ریمارکس دیے، انسداد دہشت گردی عدالتیں پرفارم کر سکتی ہیں، ان پر اعتماد کریں۔ 9 مئی کو پنجاب میں 19 کروڑ 70 لاکھ روپے کا نقصان ہوا، 24,595 ملزمان تاحال مفرور ہیں۔ پنجاب حکومت نے رپورٹ سپریم کورٹ میں جمع کرا دی۔ کراچی بارود کے ڈھیر پر آباد، چنگاریاں بارود تک پہنچی تو شہر ایک بار پھر خاک اور خون کے حوالے ہو جائے گا۔ پہلے منی بس سے لوگوں کو کچلتی تھی، اب غیر قانونی ڈمپرز آ گئے۔ چور اور پولیس کا غیر مقامی ہونا کراچی میں بدامنی کی اصل وجہ ہے۔ خالد مقبول صدیقی کی گرج برس، شرجیل میمن کا جوابی وار، کہا ایم کیو ایم کا ایک گروپ نفرت پھیلا رہا ہے، ڈمپرز کو وجہ بنا کر بدامنی کی کوشش کی جا رہی ہے، تشدد کی سیاست نہیں کرنے دیں گے۔ پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما تاج حیدر انتقال کر گئے، وہ کراچی کے مقامی اسپتال میں زیر علاج تھے۔ صدر مملکت، وزیر اعظم اور بلاول بھٹو کا اظہار افسوس، آصف علی زرداری کا تاج حیدر کی جمہوریت کے لیے خدمات پر خراج عقیدت۔ امریکہ نے پاکستان کے لیے گلوبل انڈر گریجویٹ ایکسچینج پروگرام ختم کر دیا، 15 برس سے جاری پروگرام مزید پیش نہیں کیا جائے گا۔ امریکی تعلیمی فاؤنڈیشن کا اعلان، امریکی حکومت نے پاکستان سمیت 400 سے زائد غیر ملکی طلباء کے ویزے اچانک منسوخ کر دیے۔ امریکی جامعات نے ویزے منسوخ کرنے پر حکومت سے وضاحت مانگ لی۔ متحدہ عرب امارات کے لیے ویزے کے مسائل حل، پاکستانی عوام 5 سال کا ویزا لے سکتے ہیں۔ متحدہ عرب امارات کے سفیر نے خوشخبری سنا دی، گورنر ہاؤس کراچی میں کامران ٹسوری سے ملاقات، گورنر سندھ کو ویزا سینٹر کے دورے کی دعوت۔ کشیدگی کے خاتمے کی کوششیں تیز، امریکہ اور ایران کے مذاکرات 12 اپریل کو عمان میں ہوں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی تصدیق، کہا گیند امریکہ کے کورٹ میں ہے، تہران سنجیدہ اور حتمی مذاکرات چاہتا ہے۔ روس کی امریکہ اور ایران کے درمیان براہ راست مذاکرات کی حمایت۔ اسرائیلی دہشت گردی نہ رک سکی، بیت لاہیا، رفح اور خان یونس پر حملے، مزید 27 فلسطینی شہید ہو گئے، 2 روز میں 70 شہادتیں۔ مغربی کنارے میں گھر گھر چھاپوں کے دوران 40 فلسطینی گرفتار۔ صدر ترکیے کی غزہ میں اسرائیل کے ہاتھوں ہیلتھ ورکرز کے قتل کی مذمت۔ سپر لیگ، سپر میلہ، سپر میچز، بس 2 دن کا انتظار، ایکشن ہوگا لگاتار۔ پی ایس ایل 10 کے لیے ٹیموں کی تیاریوں کا فائنل راؤنڈ، ملتان سلطانز کے کپتان محمد رضوان اور انگلینڈ کے کرس جارڈن نے اسکواڈ جوائن کر لیا۔ بیس بال کوچ کی سلطانز کو فیلڈنگ کی منفرد پریکٹس۔ پی ایس ایل سیزن 10 کا آغاز 11 اپریل کو راولپنڈی میں ہوگا۔ آئی سی سی ویمنز کرکٹ ورلڈ کپ کوالیفائر کا میلہ آج لاہور میں سچے گا۔ پاکستان ویمنز ٹیم کوالیفائنگ راؤنڈ کے پہلے میچ میں آئرلینڈ کے مد مقابل ہوگی۔ ٹیم کی قیادت فاطمہ ثنا کریں گی۔ بنو ماں زہرا سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف شہروں میں بارش، پشاور میں بوندا باندی، ملکہ کوہسار مری میں گرج چمک کے ساتھ بادل برس پڑے، ژالہ باری، سیاحوں کی موجیں، ایبٹ آباد، نتھیا گلی، ایوبیہ، ٹنڈیانی میں بھی بارش۔